अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं तहमीना शेख। डॉक्टर शाहिद सदीकी फैमिली की जानिब से एक अहम स्टेटमेंट मीडिया पर रिपोर्ट हुई है जब कयूम को गिरफ्तार किया गया और जब इसको गिरफ्तार नहीं किया गया था। तमाम लोग इस बात का इंतजार कर रहे थे कि मामला है क्या, होने क्या जा रहा है। अब कयूम को जब गिरफ्तार कर लिया गया और गिरफ्तारी के बाद फैमिली की जानिब से ये स्टेटमेंट आना, तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। और यकीन कीजिए, मुझे और तमाम लोगों को अशद इंतज़ार था, बहुत ज़्यादा इंतज़ार था कि हमें मालूम हो कि बेटे ने तो कत्ल करवा दिया। वालदैन माँ या फैमिली क्या सोचती है इस हवाले से, तो इंतज़ार की घड़ियां भी ख़त्म हुई। स्टेटमेंट सामने आई तो मालूम हुआ कि केस जो है वो किधर को जा रहा है। फैमिली की जानिब से कुछ तहफ़्फ़ुज़ात भी सामने आए हैं। वो तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं उस पर भी हम डिटेल से बात करेंगे आज के व्लॉग में। शहरियार जो कि कयूम का दोस्त है और वो गर्लफ्रेंड जो कि कयूम की गर्लफ्रेंड है, उसके मुतल्लिक भी कुछ मजीद डिटेल्स सामने आई हैं जिस पर आज हम बात करेंगे। मेरी ये कोशिश होती है कि मैं फैक्ट्स एंड फिगर्स के मुताबिक आपसे बात करूं और पॉइंट्स के हवाले से बात करूं। जुबानी कलामी जमा खर्च मुझे पसंद नहीं है। ओके, पॉइंट नंबर 1 हमारा आज का, ऑल्टो गाड़ी जिससे ट्रेसिंग और सिलसिला और कहानी आगे से आगे बढ़ी। ये ऑल्टो गाड़ी जो है, आपको मैंने बताया कि ये काफी दिनों से रैकी कर रही थी डॉक्टर साहब की, और इसके जरिए से डॉक्टर साहब को काफी हद तक उन तक जो रिसाई है वो मिली और डॉक्टर साहब को कत्ल किया गया। अच्छा, इस ऑल्टो गाड़ी के हवाले से मैंने आपको बताया था कि पहले जब ये रैकी कर रही थी तो इस ऑल्टो गाड़ी का जो ओरिजिनल नंबर था, वो ओरिजिनल नंबर में आपको बताऊं AAF 450, ये ओरिजिनल नंबर प्लेट थी जिस पर ये गाड़ी जब रैकी करती रही तो फिरती रही शहर में डॉक्टर शाहिद सदीक के पीछे आगे। और जब मर्डर किया तो उस टाइम आपको मैंने बताया कि जाली नंबर प्लेट लगाई गई थी, और ये जाली नंबर प्लेट जो थी ये थी जनाब AHC 798, ये जाली नंबर प्लेट लगाई गई थी। जब डॉक्टर साहब को कत्ल कर दिया तो इस गाड़ी को थोड़ा आगे जाके कहीं पुरसुकून जगह पर खड़ा किया गया, जाली नंबर प्लेट उतार के अंदर रखी और ओरिजिनल नंबर प्लेट जो थी वो दोबारा से पेज के साथ कस दी गई। बहुत से ऐसे केसेस मैंने पहले भी आप लोगों के सामने रिपोर्ट किए हैं कि ये जो डाकू होते हैं, जो ज्यादातर जो लाहौर के पोश एरियाज हैं जहां पर कत्लो गारत करते हैं, ये डकैतियां करते हैं, तो गाड़ियों की जो ओरिजिनल नंबर प्लेट्स होती हैं, इन्होंने गाड़ी के अंदर जाली नंबर प्लेट्स 3-3, 4-4, 5-5 रखी होती हैं, पेचकस रखे होते हैं, पेच रखे होते हैं। एक वारदात एक नंबर प्लेट से, दूसरी वारदात दूसरे नंबर प्लेट से, और इस तरह के बेशुमार केसेस को ऑलरेडी CIA ट्रेस कर चुकी है और मंतकी अंजाम तक पहुंचा चुकी है। तो ये केस भी आपके सामने सेम उसी तरह से हो गया कि नंबर प्लेट का इस्तेमाल जो है यहां पर भी किया गया। अब हम कुछ बात कर लेते हैं कि ये गाड़ी जो है मुख्तलिफ जगहों पर कुछ खबरें ये शाया हो रही हैं कि शहनाज नामी एक खातून है जो कि शहरियार की वालिदा है और शहरियार है कयूम का दोस्त जो कि मास्टरमाइंड है। तो शहनाज नामी खातून के नाम से इस गाड़ी को रेंट पर लिया गया था, जिसमें बैठकर बकायदा कार्रवाई की गई है, जिसमें बैठकर वारदात की गई है। फैमिली की एक स्टेटमेंट जो है वो सामने आई है, रिपोर्ट हो रही है मीडिया हाउसेस में, जो मैं ये आज के इस व्लॉग में कुछ डिटेल के साथ इस पर जरूर बात करूंगी। पहले मैं आपको बता दूं कि वो स्टेटमेंट ये है कि अगर कोई ये समझ रहा है कि डॉक्टर साहब के खून को हम माफ कर देंगे तो वो गलत समझ रहा है। डॉक्टर साहब के खून को, इस जुल्म को, इस ज्यादती को, इस इतने बड़े नुकसान को हम किसी तौर पर, किसी कीमत पर माफ नहीं करेंगे। बेशक कयूम हमारा बेटा है, इसके बावजूद ये तसव्वुर भी गलत है कि हम कयूम को, बेटे को माफ कर देंगे। हम बिल्कुल माफ नहीं करेंगे और इस कत्ल का बदला हमें चाहिए और हमें भरपूर इंसाफ चाहिए। जैसे कि फैमिली की जानिब से ये कहा जा रहा है कि डॉक्टर साहब के कत्ल को माफ किसी सूरत नहीं किया जाएगा। मुझे बहुत खुशी हुई ये स्टेटमेंट सुनकर, और बिल्कुल किसी भी कीमत पर कत्ल को माफ नहीं करना चाहिए। लेकिन जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है
جو میں جا کر رپورٹ کرتی ہوں، آپ لوگوں کے سامنے کیسز کو پریزنٹ کرتے ہیں، لوگوں کی سٹیٹمنٹس دکھاتے ہیں، جب میں کیس کو کوئی 2 ماہ 3 ماہ 4 ماہ 5 ماہ یا 1 سال کے بعد جب چیک کرتی ہوں تو مجھے اس سے خبر جو ملتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ماں نے یہ کہا تھا کہ ایک بیٹا تو دنیا سے چلا گیا، دوسرا بیٹا قاتل ہے، چلو اب اس قاتل کو معاف کر دیتی ہوں، ایک تو چلا گیا، دوسرا بھی جیلوں کی نظر ہو گیا، تو برف پگھل جاتی ہے۔ اگر کہیں پر بیوی مدعی ہے اور شوہر قتل ہو گیا تو بیوی یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتی ہے کہ حالات و واقعات کچھ اس طرح کے ہیں، میں جانے والا چلا گیا، چلو اب بس کرتے ہیں، کافی ہو گیا، جیل بھی کاٹ لی، تھانے کچہریوں کے چکر بھی لگا لیے۔ تو یہ میں آپ سے پرسنل ایکسپیرینس شیئر کر رہی ہوں جو میں نے لوگوں کا دیکھا۔ ہاں کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو ڈٹ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، جو کہتے ہیں کسی صورت ہم اس قتل کو معاف نہیں کریں گے۔ اللہ کرے کہ ڈاکٹر صاحب کی فیملی بھی ان فیملیز میں سے ہو کہ کسی صورت اس قتل کو معاف نہ کریں اور یہ معاملات چلتے رہیں۔ کچھ تحفظات سامنے آئے ہیں جو میں نے آغاز میں بتایا آپ کو، جو کہ تھے امپورٹنٹ ترین آپ سے شیئر کرنے تھے، کہ قیوم کی جو گرل فرینڈ ہے اس کو CIA پولیس نے انویسٹیگیشن کرنے کے بعد فری کر دیا ہے۔ فیملی یہ کہتی ہے کہ اس بی بی نے، اس لڑکی نے تحفے لیے، آئس کا ہمارا بچہ نشہ کرتا تھا تو یہ کیوں اس کے ساتھ تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ ہمارے گھر میں چوریاں ہوئیں، جب وہ اس کا بیسٹ فرینڈ تھا تو ظاہر ہے وہ سب کچھ اسی سے شیئر کرتا تھا۔ تو ہمیں تحفظات ہیں کہ بڑی چالاکی کے ساتھ اس لڑکی نے سٹیٹمنٹ دی اور اپنے آپ کو مکھن کے بال کی طرح باہر نکال لیا۔ یہ فیملی کے تحفظات ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں اس لڑکی کے حوالے سے جو کہ گرل فرینڈ ہے۔ میں نام اس لیے نہیں لے رہی، تصاویر اس لیے نہیں چلاتی کہ مناسب نہیں ہے کسی کی عزت کو اچھالنا۔ اس کی سٹیٹمنٹ یہ آئی ہے کہ بھائی میرے دل میں قیوم کے لیے کوئی پیار محبت نہیں ہے، میرے دل میں قیوم کے لیے کوئی فیلنگز نہیں ہے، کوئی چکر ایسا نہیں ہے، وہ مجھے ضرور پسند کرتا تھا، وہ اس کا فیل ہے۔ اس نے اپنے گھر میں چوریاں کروائیں، وہ اس کا فیل ہے۔ اس نے اپنے باپ کو قتل کروایا، وہ اس کا فیل ہے۔ میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ حال بتا میرا ایک اچھا دوست تھا اور وہ دوستی کی وجہ سے میں آج یہ سب معاملات کو بھگت رہی ہوں۔ یہ بیان بھی سامنے آ گیا ہے ہمیں گرل فرینڈ کی جانب سے، جو رپورٹ بھی ہو رہا ہے میڈیا ہاؤسز میں۔ پہلے میں آپ کو بتاؤں گی کہ ڈاکٹر صاحب کیسے انسان تھے۔ ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر شاہد صدیق، جن کا نام بزنس کی دنیا میں جانا جاتا ہے، جن کا نام ڈاکٹرز کی ٹاپ کی لسٹ میں جانا جاتا ہے، ڈاکٹر صاحب اپنے بچوں کا بہت خیال رکھتے تھے، ڈاکٹر صاحب اپنی بیگم کا بہت خیال رکھتے تھے، ڈاکٹر صاحب اپنی بہنوں کو ساتھ لے کر چلتے تھے، ڈاکٹر صاحب پوری فیملی کو اس طرح سے جوڑے ہوئے تھے کہ فیملی ممبرز میں سے ایون سنگل پرسن بھی ایسا نہیں ہے جو کہ ڈاکٹر صاحب کے خلاف ہو۔ تو اس سے ہمیں یہ شہادت ملتی ہے کہ ڈاکٹر صاحب بہت ہی اچھے انسان تھے۔